बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, ये साजिशें तो बहुत पहले से हो रही थी कि इमरान खान और आर्मी चीफ या अफवाज पाकिस्तान या अवाम के दरमियान एक लड़ाई का एक नया दौर शुरू करवा कर एक आग का खेल खेल कर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जाए, अफवाज पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जाए और मुल्क की सबसे पॉपुलर जमात, सबसे बड़ी जमात और सबसे मकबूल तरीन लीडर इमरान खान और पीटीआई को नुकसान पहुंचाया जाए। ये साजिशें बड़ी लंबे अरसे से शुरू हुई और इमरान खान साहब इसमें ट्रैप भी हुए और फिर उनके कुछ अंदर के जो लोग थे, जो है वो गंदी मछलियां थी तालाब के अंदर, उन्होंने इमरान खान साहब को बेहद नुकसान पहुंचाया और पार्टी छोड़ने में वो सबसे पहले नंबर पर थे और पार्टी छोड़कर फरार हो गए। तो आज एक ऐसे ही साजिश पकड़ी गई है कि आर्मी चीफ और इमरान खान के खिलाफ जो हो रही थी और इन दोनों को आपस में लड़वाने की जो साजिशें हुई हैं और ये आग का खेल है जिसके बाद सूरत हाल बहुत ही नाजुक मरहले में दाखिल हो चुकी है। ये इमरान खान साहब के घर के भेदी और उनके अपनी पार्टी का हिस्सा हैं। उन्होंने जो आज एक नया खेल खेला है उस हवाले से अहम तरीन तफसीलात जो है वो मैंने आपके सामने रखनी है। और फिर दूसरी जानिब बंद कमरे में एक नया पिंडोरा बॉक्स खुला है और ये बंद कमरे का इजलास हुआ और इस इजलास के अंदर जो सूरत हाल हुई है वो भी इंतहाई तशवीशनाक है। उस हवाले से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स रखनी है उस इजलास के हवाले से, उस मीटिंग के हवाले से जो कुछ आज उस इजलास में चला, इमरान खान के हवाले से जो उस इजलास के अंदर बात हुई है वो मुकम्मल डिटेल्स आपको बतानी है। और फिर मुराद सईद जो है उनके हवाले से एक बहुत बड़ी खबर इस वक्त सामने आ रही है, एक बहुत बड़ा दावा इस वक्त सामने आ रहा है कि वो इस वक्त कहां पर हैं, कब पाकिस्तान जो है वो मंसर-ए-आम पर आएंगे, वो ये क्या मामला और माजरा है, उस हवाले से भी आपके सामने इंपॉर्टेंट डिटेल्स बतानी है। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को हम सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। सबसे पहले तो जनाब इस वक्त पाकिस्तान की जो मईशत है वो अपने नाजुक मरहले में दाखिल हो चुकी है। IMF का वफद पाकिस्तान है, राय के मुताबिक अभी तक आज आखिरी दिन था और अभी तक पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल माहिदा जो है वो नहीं तय पाया हुआ। यानी कि IMF के जो शराइत हैं वो इंतहाई कड़ी हैं पावर सेक्टर में और फिर जनाब रियल एस्टेट में और फिर पाकिस्तान में जो महंगाई की नई लहर आएगी उसके बाद जो फिर इस हुकूमत का चलना मुश्किल हो जाएगा, बल्कि नामुमकिन हो जाएगा। डॉक्टर हफीज पाशा जिन्होंने ये भी दावा किया था कि इमरान खान के दौर में 17 अरब डॉलर के ज़खायर थे, लेकिन फिर मिलिट्री के लोगों ने फिर पाकिस्तान की जो सरमायादार है उन्होंने इस जो खजाना था इसको नुकसान पहुंचाया और 4000 अरब रुपए का पाकिस्तान को टीका भी लगाया। इमरान खान जो है उन्होंने पाकिस्तान की मईशत को ठीक कर दिया था, लेकिन फिर रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जो है वो चोर चक्के डाकू पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत हो गए। ये बहुत बड़े मईशतदान है। हफीज पाशा साहब का नाम निगरान वज़ीर आज़म के लिए दौड़ता भी रहा था। जब अनवरुल काकड़ साहब जो है उनको निगरान वज़ीर आज़म लगाया गया तो डॉक्टर हफीज पाशा ने पाकिस्तान इस हवाले से दावा किया कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो इस वक्त मसाइल में फंस चुकी है, हमारे पास अब गुंजाइश नहीं है, हमारे बॉन्ड्स मनफी में जा रहे हैं, हमें 22 अरब डॉलर सालाना का इंतजाम करना है। और फिर साथ ये साबिक वफाकी वज़ीर खजाना भी रह चुके हैं और इन्होंने जनाब कहा कि इस बार IMF ज़्यादा सख्ती दिखा रहा है, पाकिस्तान इस वक्त मुश्किल हालात में आ चुका है, माजी में भी मुश्किल मुआशी हालात का सामना करना पड़ा, मगर अब ये हमारे हालात बहुत बाहर जा चुके हैं और मौजूदा मुआशी चैलेंजेस से भी निपटा जा सकता है। उन्होंने जनाब ये मजीद कहा कि अब जो पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल है, गुज़िश्ता 4 साल में पाकिस्तान की GDP ग्रोथ की औसत 2.5% जो है हमारी रही है, इसी के साथ साथ आबादी भी 2.5% के तनासुब से बढ़ी है, जिसका मतलब ये है कि हमारी औसतन आमदन जो है उसमें कई बेहतरी जो है वो हमें नहीं देखने को मिले। उन्होंने कहा कि मईशत को कोरोना और सैलाब की वजह से शदीद नुकसान का सामना करना पड़ा। हमारी मईशत की खूबी है कि हम एक परज़म कौम हैं। 1971 और 1998 में भी मुश्किल हालात का सामना करना पड़ा था, लेकिन हम उससे भी निकल आए थे। अब दूसरी जानिब IMF जो है उसने पाकिस्तान को बिजली महंगी करने का कह दिया है और नवाज शरीफ साहब जो हैं आज उन्होंने कहा कि IMF के कहने पर बिजली गैस और कितनी महंगी होगी, अवाम को के सब्र को कब तक आजमाया जाएगा, छोटे किसानों का महंगी बिजली का मसला हल करें, किसानों को सोलर पैनल दें, हुकूमत का पैसा उस पर खर्च करना चाहिए। और आज जनाब एक अहम तरीन इजलास हुआ वज़ीर आला पंजाब नवाज शरीफ साहब मरियम नवाज की क़यादत में और वहाँ पर नवाज शरीफ साहब भी उस इजलास की क़यादत कर रहे थे, हालांकि इनका कोई ताल्लुक नहीं था। खैर एक वज़ीर आला के वालिद हैं तो पाकिस्तान में बादशाही निज़ाम तो है, फिर नवाज शरीफ साहब भी उस इजलास की सदारत कर रहे थे और उस इजलास में जनाब उन्होंने जो है वो किसानों को सोलर पैनल देने का असूली फैसला कर लिया, उस हवाले से जामिया प्लान भी तैयार कर लिया है। अब ये एक बड़ी अहम चीज़ है कि बिजली महंगी हो रही है, हुकूमत के हाथ में कुछ नहीं है, हुकूमत के हाथ में बांधे जा चुके हैं और IMF ने बिजली 7 रुपए महंगी करने का फैसला गैर मुनसिफाना करार दे दिया है।
اب یہ معاملہ اور ماجرا کیا آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں. یہ جناب IMF نے بجلی چوری کے خلاف جاری مہم کی اصطلاحیت پر سوالات اٹھا دیے ہیں کہ پاکستان میں جو بجلی مہم چوری ہو رہی ہے اس کو کیوں روکا نہیں جا رہا, اور پھر ذرائع کے مطابق IMF کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے ہیں اس مذاکرات کے دوران حکومت کو مہنگے درآمدی ایندھن کی وجہ سے مارچ میں بجلی کی فی یونٹ قیمت میں 7 روپے کا اضافہ کرنے پر بھی سخت سوالات کا سامنا کرنا پڑا. ذرائع کے مطابق IMF نے مارچ میں فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں 7 روپے فی یونٹ اضافے پر اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ ایکسچینج ریٹ مستحکم رہنے اور ایندھن کی قیمتوں میں تبدیلی نہ ہونے کی بنا پر یہ اضافہ غیر منصفانہ ہے. تو لہٰذا اب یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جولائی سے پھر بجلی جو ہے مزید مہنگی ہونے جا رہی ہے. اب دوسری جانب پاکستان کا جو سیاسی ماحول ہے وہ بھی اس وقت بڑا گرم ہے. عمران خان صاحب جیل کے اندر ہیں اور جب تک آپ اس کو جیل میں رکھیں گے وہ نظام کے اوپر جو ہے وہ ان کے سانس گھٹتا جائے گا اور وہ اس نظام کے اوپر بھاری پڑ چکا ہے. یہ بات تو آپ کو ماننی پڑے گی کہ عمران خان صاحب کو گرانے کے لیے پورے کا پورا نظام نے اپنی طاقت کا استعمال کیا, ریاستی مشینری استعمال ہوئی, 13 پارٹی کا اتحاد, پولیٹیکل جتنی پاورز ہیں, پھر اسٹیبلشمنٹ, جوڈیشری, بیوروکریسی, ہر طرح کا گند اس کے خلاف استعمال ہوا, لیکن عمران خان جو ہے وہ ٹوٹنے کا نام نہیں لے رہا. اب اس کا بہتر حل یہ ہے, سہیل بھائی صاحب بھی بار بار اپنے جو ہے ویلاگز میں اپنے کالمز کے ذریعے ترجیحوں کے ذریعے یہی بات کرتے ہیں کہ اگر آپ نے پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی لانی ہے تو آپ کو عمران خان کو اڈیالہ جیل سے بنی گالہ شفٹ کرنا ہوگا, چاہے آپ اس کو وہاں پر جو ہے وہ قید کر دیں, اس کو نظر بند کر دیں اور پھر اس کے ساتھ آپ بات چیت کریں. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی حل موجود نہیں ہے. عمران خان صاحب کے ساتھ جب تک آپ بات نہیں کریں گے ملک کو آپ جو ہے معاشی طور پر بھی مستحکم نہیں کر سکتے. ایک بہت بڑی پولیٹیکل پاور پاکستان کی عوام نے اس کو مینڈیٹ دیا, لیکن آپ چلیں اس کو مینڈیٹ اس کا مانا نہیں, اس کے مینڈیٹ کو آپ نے تسلیم نہیں کیا, لیکن عوام کہاں پر کھڑی ہے یہ ایک بہت بڑا اہم چیز ہے کہ اس نے 8 فروری کے دن جو ہے اس نے پاکستان کے جو پاور ڈور کوریڈورز تھے اس کو ایک بار ہلا کے رکھ دیا تھا. دھواں نکل گیا تھا ان کے کانوں سے جب انہوں نے ڈبے کھولے. ان کے لیے دھاندلی اور دھاندلا کرنا انتہائی مشکل ہو چکا تھا. تو جناب اب جو معاملہ ہے کہ آرمی چیف اور عمران خان جو ہے ان کے خلاف ایک بدترین سازش پکڑی گئی ہے, اور یہ آگ کا کھیل کھیلنے والے کوئی اور نہیں ہیں بلکہ عمران خان کی پارٹی کے اندر کے لوگ ہیں. میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں, اپنے ہر ولاگ میں بات کرتا ہوں کہ شیر افضل مروت پارٹی کے اندر ایک مورے کے طور پر کام کر رہے ہیں اور یہ رونگ نمبر ہے. آج اس نے اس خبر کی خود بخود تصدیق کر دی. شیر افضل مروت صاحب نے ایک بار پھر سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور فوج کے اوپر جو ہے آج جو انہوں نے جناب اس وقت حملہ کیا ہے وہ جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. شیر افضل مروت صاحب جو ہے انہوں نے کہا کہ ہمارا جھگڑا پاک فوج سے نہیں ہے بلکہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے. یعنی کہ یہ آپ اگر آپ اس کو ڈاٹ سے ڈاٹ کنیکٹ کریں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی فوج کو ہی کہتے ہیں. اب انہوں نے کہا کہ نہیں ہمارا تو فوج کے ساتھ مسئلہ نہیں ہے. اب عمران خان صاحب اس ساری سچویشن کو ڈیفیوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو IMF کے باہر اینٹی آرمی سلوگنز پاکستان تحریک انصاف نے یوز کیے ہیں اس سے عمران خان صاحب نے ڈس آن کر دیا کہ یہ غلط چیز ہے. جو اینٹی آرمی سلوگنز امریکہ میں پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کیا ہے اس کو خان صاحب نے کہا کہ یہ ہم سے غلط ہوا ہے, ہمیں یہ سب کچھ نہیں کرنا چاہیے تھا. اب یہ شیر افضل مروت صاحب ایک بار پھر سے جب برف پگھل رہی ہے, جب معاملات کہیں سیٹل ہونے کی جانب بڑھ رہے ہیں تو پھر وہاں پر شیر افضل مروت صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ ہمارا جھگڑا تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے, اور انہوں نے کہا کہ فوج اور ریاست کے خلاف سوشل میڈیا پر مہم چلانا یہ عمران خان بھی نہیں چاہتا تھا. کچھ لوگوں کا دکاندار ہی اسی پر چل رہی ہے. میرے مخالف مہم چلانے میں میرے اپنے مہربانوں کا کردار ہے. یعنی کہ آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان دیکھیں انصاف نے فوج کے مخالف جو ہے مہم چلائی ہے. اب آپ نے انڈائریکٹلی چیزوں کو دیکھنا کہ یہی پالیٹکس ہے کہ یہ بات بھی کر دیتے ہیں, پارٹی کو نقصان بھی پہنچاتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ ہم نے تو کچھ نہیں کیا. اور انہوں نے یار نیوز کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جو ٹی وی انٹرویو میں بیان دیا اس کے سیاق و سباق سے ہٹ کر دکھایا گیا. میں نے اپنا بیان دیا تھا کہ عمران خان نے شیرانی کو گروپ کے ساتھ اتحاد فائنل کر کے ٹکٹیں بھی طے ہو چکی تھیں اور میں اس 3 رکنی کمیٹی کا حصہ تھا. شیرانی کی پارٹی کو جوائن نہ کرنا غلطی قرار دے دیا تھا, اس کے ساتھ MWM کی پارٹی کا بیان بھی تھا, لیکن کہا جا رہا ہے کہ میں نے یہ بیان سنی اتحاد کونسل کو جوائن نہیں کرنا چاہیے تھا اس حوالے سے دیا, جبکہ اس کے سوا ہمارے پاس کوئی آپشن ہی نہیں تھا. اور شیرانی کی جماعت سے متعلق دھمکیاں ملی تھیں کہ اس کو جوائن نہ کیا جائے, لیکن ہم نے بتانا تھا کہ ہم اس جماعت کو مسل کی بنیاد پر نہیں بلکہ اپنی سیٹیں بچانے کے لیے جوائن بھی کر رہے ہیں. اب شیر افضل مروت صاحب نے اپنے بیان کو جو ہے وہ پھر اسی کو ڈس آن کر دیا کہ میرا مقصد تو یہ تھا, میرا بیان جو ہے سیاق و سباق سے ہٹ کر دیا گیا. اب بند کمرے کے اندر جناب ایک اجلاس ہوتا ہے, یہ اجلاس پاکستان تحریک انصافی کور کمیٹی کا اجلاس تھا. شیر افضل مروت صاحب کو جو ہے وہ شوکاز نوٹس بھی پارٹی نے جاری کیا کہ آپ جناب یہ کیا بات کر رہے ہیں. شیر افضل مروت صاحب, بیرسٹر علی ظفر اور رؤوف حسن, ان تینوں نے جو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف سازشیں کی ہیں, یہ تینوں ایک گندی مچھلیاں کے طور پر کام کر رہے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کو نقصان بھی ان لوگوں نے پہنچایا. یعنی کہ PTI کو پورا نقصان اگر نظام نہیں پہنچا سکا, نظام نے پوری کوشش کی, جبر کیا, ظلم کیا, تشدد کیا, عورتوں پر ہاتھ ڈالا, لوگوں کو اٹھایا, PTI کو توڑ دیا, بلے کا نشان واپس لیا, عمران خان کو جیل میں ڈال دیا, مینڈیٹ قبول نہیں ہوا, لیکن پھر بھی نظام PTI کو نہیں ہرا سکا تھا. اب PTI کو ہرانے والے خود PTI کے اپنے لوگ ہیں.
जो इनमें 3-4 गंदी मछलियां जो वकलाने पार्टी को हाईजैक कर लिया। अब जनाब यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ। उस इजलास में शेर अब्दुल मरव साहब से पूछा गया कि जनाब हाँ आप ये क्या बातें कर रहे हैं, आप जो टीवी टॉक शोज में जाकर बात करते हैं। तो शेर अब्दुल मरव साहब ने उस पर एक तो माजरत कर ली है और दूसरा उन्होंने यकीन दहानी करवाई है कि वो पार्टी पॉलिसी हटकर कोई बयान ना टीवी चैनल्स पर देंगे ना प्रेस कॉन्फ्रेंस में देंगे। और अली जफर साहब जो है उनको भी कहा गया, बैरिस्टर अली जफर साहब की जनाब आप जो है वो जो बयान दे रहे हैं इससे पार्टी को नुकसान पहुंच रहा है, दोबारा इस तरह के बयान जो है वो नहीं दिए जाएंगे। और फिर खान साहब ने जो है वो अली अमीन गंडापुर से मुलाकात की है, उस मुलाकात में भी जनाब उन्होंने ये बात बड़ी वाज़ेह कर दी है कि अब पार्टी के जो मामलात हैं वो सियासतदान ही संभालेंगे। और इसी वजह से जो लोग पार्टी छोड़कर गए थे तशद्दुद की वजह से खान साहब ने उनको वापस लेना शुरू कर दिया। बैरिस्टर जो ओन अब्बास बप्पी साहब हैं उनको वापस लिया गया और फिर दीगर लोग जो है अपनी पोजीशंस पर वापस आना शुरू हो जाएंगे और वकला को सिर्फ कानूनी माहिरीन हद तक जो है वो रखा जाएगा और उनको सियासत में अब नहीं लाया जाएगा, क्योंकि इन्होंने जो पार्टी को नुकसान पहुंचाया है उसकी वजह से इमरान खान को और पार्टी को आज तक जो है वो उसका खुमियाजा भुगतना पड़ रहा है। तो ये एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट थी कि इस वक्त कि जनाब बंद कमरे में एक नया पिंडोरा बॉक्स है वो खुला है। अब आ जाए कि मुराद सईद जो है उनके हवाले से एक बहुत बड़ी खबर है। मुराद सईद 9 मई से पहले से जनाब वो रूपोश है, उनके लिए जो आप सबको पता है कि उनके खिलाफ तो डबल उनके नाम पर डबल ट्रिपल जो है वो काटा लगा हुआ था। तो फिर इमरान खान साहब ने सेनेटर के लिए सेनेटर के मिसेस के ऊपर जनरल इलेक्शन पर मुराद सईद का नाम जब टॉप लिस्ट पर रखा कि इनको हमने सेनेटर बनवाना है। अब बार बार उनको कहा जा रहा है कि आप ये नाम जो है वापस लें, आजम स्वाति साहब का नाम, मुराद सईद का नाम, और फिर जनाब बार बार खान साहब को कहा गया कि आप ये नाम वापस लें और किसी और न्यूट्रल बंदे को जो है वो सेनेटर लगाएं। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी। तो अब जनाब जो सेनेटर फैसल जावेद खान साहब हैं उन्होंने ये दावा किया कि मुराद सईद साहब जो हैं वो जल्द मंजर आम पर आ जाएंगे। मुश्किल वक्त उन्होंने गुजार लिया है, वो जल्द आप उसको मंजर आम पर देखेंगे। मुराद सईद की तस्वीर भी नहीं आ रही थी, लेकिन उनकी तस्वीर फिर 1-2 हफ्ता पहले आपने सोशल मीडिया पर देख भी ली होगी और जल्द वो आप उनको पाकिस्तान की सियासत में इंटरव्यू मारते हुए देखेंगे। अगर वो सेनेटर मुंतखब होते हैं तो आपको वो आवाज़ आपको ईवानों में भी गूंजती हुई नजर आएगी और वो आवाज़ जो है वो आपको सेनेट में भी गूंजती हुई नजर आएगी। तो वो भी अब जल्द मंजर-ए-आम पर आने जा रहे हैं। अब तक के लिए इतना ख्याल रखिएगा और इस चंगर नाज़मी खैर के मान पाकिस्तान जिंदाबाद।